40 साल की उम्र में अल्लाह ताला ने आपको नबूवत से सरफराज फरमाया। आप पर पहली बार वही का नुज़ूल हुआ तो आप घबरा गए, आप पर कपकपी तारी हो गई। इन हालात में सैयदा खदीजा ने आपको बहुत सहारा दिया और अपने चचाजाद भाई वरका बिन नौफल के पास ले गई। ये साबिका आसमानी कुतुब के आलिम थे। उन्होंने बताया कि आप पर वही फरिश्ता उतरा है जो मूसा अलैहिस्सलाम पर उतरा था, यानी अल्लाह ने आपको नबूवत से सरफराज फरमाया है। इसके बाद आपने अल्लाह के हुक्म से नबूवत का बाकायदा ऐलान फरमाया तो सैयदा खदीजा ने फौरन इस्लाम कबूल कर लिया। सैयदा खदीजा रज़ी अल्लाह अन्हा ने इन मुश्किल तरीन दिनों में हर तरह आपका साथ दिया, अपना सब कुछ कुर्बान किया। मुशरिकीन ने आपको झुटलाया, तरह तरह से अजियतें पहुंचाई, जबकि आप नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हर बात की तस्दीक करती रहीं। शेबे अबी तालिब की घाटी में 3 साल आपके साथ रहीं। ये 3 साल इंतहाई मुसीबत के साल थे। मुसलसल तकालीफ ने आपको बीमार कर दिया और आखिर आप रमजान 10 नबवी में इस दुनिया से रिहलत कर गईं। इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन। निसाई और मुस्नद अहमद की एक रिवायत के अल्फाज हैं, जन्नत की औरतों में सबसे अफजल ये 4 औरतें हैं, खदीजा बिनते खुवैलद, फातिमा बिनते मोहम्मद, मरियम बिनते इमरान और आसिया ज़ौजा फिरौन। बुखारी की एक रिवायत में है, खदीजा तमाम जहानों की औरतों से बेहतर हैं। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की दूसरी ज़ौजा मोहतरमा सैयदा सौदा बिनते ज़मा रज़ी अल्लाहु अन्हा हैं। आपका नाम सौदा, वालिद का नाम ज़मा बिन कैस और वालिदा का नाम शमूस बिनते नफीस था। कबीला आमिर बिन लुआई से थी। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से पहले उनका निकाह सकरान बिन अम्र आमरी रज़ी अल्लाहु अन्हु से हुआ। ये उनके चचाजाद भाई थे। सैयदा सौदा ने शुरू ही में इस्लाम कबूल कर लिया था। दोनों मियाँ बीवी ने कुफार का जुल्म बर्दाश्त किया, हबशा की तरफ हिजरत भी की। कई बरस बाद जब मक्का लौटे तो सकरान का इंतकाल हो गया और उनके इंतकाल के बाद नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इनसे निकाह फरमाया। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हिजरत करके जब मदीना मुनव्वरा तशरीफ लाए तब आपने इन्हें भी मदीना बुलवा लिया। 10 हिजरी में आपने हज किया। इस मौके पर सैयदा सौदा रज़ी अल्लाहु अन्हा भी मौजूद थी। आपका इंतकाल सैयदना अमीर मुआविया रज़ी अल्लाहु अन्हु के दौर में हुआ। आप बहुत सखी थीं। एक मर्तबा सैयदना उमर रज़ी अल्लाहु अन्हु ने दिरहमों की एक थैली उनकी खिदमत में भेजी। आपने वो तमाम दिरहम उसी वक्त तकसीम कर दिए। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तीसरा निकाह सैयदा आयशा रज़ी अल्लाहु अन्हा से फरमाया। उस वक्त सैयदा आयशा रज़ी अल्लाहु अन्हा की उम्र 6 साल थी। आप सैयदना अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाहु अन्हु की छोटी बेटी थी। नबुव्वत के 4थे साल पैदा हुई। 9 साल की उम्र में रुखसती हुई। आपकी तमाम तर तालीम और तरबियत नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की निगरानी में हुई, लिहाजा निहायत आला दर्जे की तरबियत हुई। यही वजह है कि सैयदा आयशा सिद्दीका रज़ी अल्लाहु अन्हा शरीयत के मसाइल की माहिर थी। बड़े बड़े सहाबा सैयदा आयशा रज़ी अल्लाहु अन्हा से मसाइल पूछते थे। इसकी बड़ी वजह यही है कि दिन रात आप नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मसाइल सीखती रहती थीं। सैयदा का हुजरा मस्जिद नबवी से मिला हुआ था, लिहाजा आप मस्जिद में होने वाली तालीम भी सुनती थीं। शाबान 5 हिजरी में एक हौलनाक वाकया पेश आया। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम गज़वाए बनी मुस्तलिक से वापस आ रहे थे। एक मकाम पर लश्कर ने पड़ाव डाला। सुबह सवेरे काफिले की रवानगी से पहले आप क़ज़ाए हाजत के लिए दूर निकल गईं। उस वक्त आपके गले में एक हार था। ये हार उनकी बड़ी बहन सैयदा अस्मा रज़ी अल्लाहु अन्हा का था। अचानक उन्होंने देखा कि हार कहीं गिर गया है। ये उस हार को तलाश करने निकल गईं। उधर काफिला रवाना हो गया। सैयदा उस वक्त बहुत दुबली पतली थीं। हौदज उठाकर ऊंट पर रखने वालों को पता ही न चल सका कि आप हौदज में नहीं हैं। हार तलाश करके जब आप काफिला की जगह लौटी तो काफिला जा चुका था। अब तो आप बहुत परेशान हुई। सहाबी रसूल सैयदना सफवान बिन मुअत्तल सुलमी की जिम्मेदारी ये थी कि काफिले की गिरी पड़ी चीजों को उठाते थे, इसलिए लश्कर से पीछे रहते थे। आप वहां पहुंचे तो उन्होंने सैयदा को देखा। आपको देखते ही उन्होंने इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन पढ़ा। उस वक्त सैयदा की आंख लग गई थी। उनकी आवाज सुनकर आंख खुल गई। उन्होंने अपना चेहरा फौरन चादर में छुपा लिया। उन्होंने अपना ऊंट उनके करीब किया, ऊंट को बिठा दिया। सफवान खुद पीछे हट गए। आप ऊंट पर सवार हो गईं। सफवान रजी अल्लाह अन्हु ने ऊंट की महार पकड़ ली और आगे रवाना हो गए। दोपहर के वक्त काफिला तक पहुंचे। अगरचे ये बिल्कुल मामूली वाकया था और सफर में ऐसा होना कोई अजीब बात नहीं थी, लेकिन उस वक्त लश्कर में कुछ मुनाफिक भी मौजूद थे। उन्हें मौका मिल गया।
انہوں نے سیدہ عائشہ صدیقہ پر الزام لگا دیا، گویا وہ پاک دامن نہیں رہی، نعوذ باللہ۔ اس الزام نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اور تمام صحابہ کو سخت صدمہ پہنچایا۔ سیدہ عائشہ صدیقہ الزام سے لا علم تھی، وہ مدینہ طیبہ پہنچ کر بیمار ہو گئیں۔ جب آپ کو اس الزام کے بارے میں معلوم ہوا تو آپ ہلکان ہو کر رہ گئیں۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے اجازت لے کر والدین کے گھر آ گئیں۔ سیدنا ابو بکر صدیق اور ان کی زوجہ محترمہ ام رومان رضی اللہ عنہا کا بھی برا حال تھا۔ یہاں آ کر سیدہ عائشہ کو ساری بات کا پتہ چلا، آپ رونے لگی، سیدنا ابو بکر بھی رونے لگے، آپ کی والدہ محترمہ بھی رونے لگی۔ پھر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم وہاں تشریف لائے۔ ایسے میں اچانک آپ پر وحی کی کیفیت طاری ہو گئی اور اللہ تعالی نے سورہ نور کی آیات نازل فرمائیں۔ ان آیات میں سیدہ عائشہ رضی اللہ عنہا کی بے گناہی کا اعلان فرمایا گیا اور ان لوگوں پر لعنت کی گئی اور واضح کیا گیا کہ ان لوگوں نے بہتان عظیم لگایا تھا، انہیں عذاب کی وعید سنائی گئی۔ اس طرح سیدہ عائشہ صدیقہ کی شان کو چار چاند لگ گئے۔ آپ جوانی میں بیوہ ہوئی۔ آپ نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ اپنی زندگی کے صرف 9 سال گزارے۔ جب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے وفات پائی اس وقت آپ کی عمر صرف 18 سال تھی۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی زندگی کے آخری دن سیدہ عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہا کے حجرے میں گزارے، وہیں دفن ہوئے۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد آپ نے 50 سال بیوگی کی زندگی گزاری۔ آپ نے سیدنا امیر معاویہ رضی اللہ عنہ کے دور خلافت میں 17 رمضان 58 ہجری میں انتقال فرمایا۔ اس وقت عمر 63 سال تھی۔ اللہ کی آپ پر بے شمار رحمتیں ہوں۔ 2 ہجری میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے سیدہ حفصہ رضی اللہ عنہا سے نکاح فرمایا۔ یہ سیدنا عمر رضی اللہ عنہ کی بیٹی تھی۔ ان کی پہلی شادی خنیس بن حذیفہ ساہمی رضی اللہ عنہ سے ہوئی۔ غزوہ بدر میں یہ زخمی ہوئے اور انہی زخموں سے شہادت پائی۔ بیٹی کے بیوہ ہونے پر سیدنا عمر رضی اللہ عنہ کو فکر لاحق ہوئی۔ ایسے میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے خود سیدہ حفصہ سے نکاح کی خواہش فرمائی۔ اس طرح یہ نکاح ہوا۔ سیدہ حفصہ رضی اللہ عنہا نہایت فضل اور کمال کی مالک تھیں۔ شعبان 45 ہجری میں وفات پائی۔ وہ زمانہ سیدنا امیر معاویہ رضی اللہ عنہ کا تھا۔ آپ کی کچھ جائیداد تھی۔ وفات سے پہلے اپنے بھائی عبداللہ بن عمر رضی اللہ عنہ کو وصیت کی کہ اس زمین کو صدقہ کر دینا۔ اللہ تعالیٰ کی ان پر ہزارہا رحمتیں ہوں۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک نکاح سیدہ زینب بنت خزیمہ رضی اللہ عنہا سے فرمایا۔ یہ بہت زیادہ سخی تھی، اس لیے ان کی کنیت ام المساکین مشہور ہوئی۔ بہت رحم دل بھی تھی، فقراء اور مساکین کو فیاضی سے کھانا کھلاتی تھی۔ ان کا پہلا نکاح سیدنا عبداللہ بن جہش سے ہوا۔ یہ جلیل القدر صحابی تھے، بہت بہادر تھے، غزوہ احد میں شہید ہوئے۔ ان کی شہادت کے بعد نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ام المومنین سیدہ زینب سے نکاح فرمایا۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے نکاح کے وقت آپ کی عمر 30 سال کے قریب تھی۔ نکاح کے صرف 3 ماہ بعد آپ انتقال کر گئیں۔ سیدہ خدیجہ رضی اللہ عنہا کے بعد یہ پہلی بیوی ہیں جو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی میں انتقال کر گئیں۔ اللہ کی ان پر بے شمار رحمتیں ہوں۔ آپ نے ایک نکاح سیدہ ام سلمہ رضی اللہ عنہا سے فرمایا۔ ان کا نام ہند تھا، والد کا نام ابو امیہ تھا۔ یہ مکہ معظمہ کے ایک سخی بزرگ تھے۔ والدہ کا نام عاتقہ بنت عامر تھا۔ آپ کا پہلا نکاح عبداللہ بن الاسد سے ہوا۔ یہ ابو سلمہ کے نام سے مشہور تھے۔ ام سلمہ کے چچا زاد اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے رضائی بھائی تھے۔ اسلام کی ابتدا ہی میں دونوں میاں بیوی نے اسلام قبول کر لیا۔ دونوں کو مکہ سے حبشہ کی ہجرت کا شرف بھی حاصل ہوا۔ پھر یہ مکے واپس آ گئے۔ سیدہ ام سلمہ پہلی خاتون ہیں جو مکے سے ہجرت کر کے مدینے پہنچی۔ ہجرت کے سفر میں بہت تکالیف اٹھائیں۔ ابو سلمہ نے ان سے پہلے مدینہ منورہ کی طرف ہجرت کی۔ ابو سلمہ احد کی لڑائی میں زخمی ہوئے اور اپنے مالک سے جا ملے۔ جب ام سلمہ رضی اللہ عنہا کی عدت پوری ہو گئی تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف سے انہیں نکاح کا پیغام ملا۔ آپ نے منظور فرمایا، اس طرح یہ نکاح ہوا۔ آپ 4 ہجری میں حرم نبوی میں داخل ہوئیں۔ پوری زندگی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ رہیں۔ آپ کی تاریخ وفات میں اختلاف پایا جاتا ہے۔
زیادہ تر روایات یہ ہیں کہ آپ نے 63 ہجری میں 84 سال کی عمر میں وفات پائی۔ آپ بہت زیادہ خوبصورت تھیں، بہت فضائل کی مالک تھیں، علم کے لحاظ سے بھی ان کا ممتاز مقام ہے۔ لوگ ان سے مسائل پوچھا کرتے تھے، قرآن اور سنت کی ماہر تھیں اور فقہ پر بھی عبور رکھتی تھیں۔ متقی اور پرہیزگار اتنی تھیں کہ شریعت کی خلاف ورزی قطعاً برداشت نہیں کرتی تھیں۔ اللہ کی ان پر بے شمار رحمتیں ہوں۔